स्वात के इलाके में तालिबान की वापसी, क्या खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत को कमजोर करने की साजिश। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद आज पहली तकरीर खान साहब ने की है। उस तकरीर के अंदर उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बातें शेयर की हैं, उसकी क्या डिटेल्स हैं वो भी आपको बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मेरी कोशिश होगी कि इस वीडियो के अंदर ये दोनों स्टोरीज स्वात के हवाले से, तालिबान के हवाले से और इमरान खान ने जो आज खिताब किया है उसमें उन्होंने कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं, उसके हवाले से डिटेल्स और उनका बैकग्राउंड क्या है वो भी आपके साथ शेयर किया जाए। अच्छा, स्वात की स्टोरी पे आने से पहले मैं खान साहब की जो स्पीच थी आज, जो उन्होंने शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद पहली एक स्पीच की है, उसके हवाले से कुछ चीजें आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अच्छा, अब बहुत सारे लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इमरान खान आज आएगा, स्पीच करेगा और बड़े गुस्से में वो स्पीच होगी, वो इल्जामात लगाएंगे, इदारों के ऊपर भी इल्जामात लगाएंगे, वो कहेंगे जनाब इदारों ने उनके खिलाफ तो कुछ नहीं किया, हमारे बंदे के खिलाफ क्यों किया, ये बात क्यों की उन्होंने, वो बात उन्होंने क्यों की। लेकिन खान साहब ने उस तरह की कोई बात ही नहीं की। उन्होंने पहले समझाया कि जनाब कि हमसे लोगों को तकलीफ ही ये थी कि हमारे बारे में ये तासुर दिया जाता था कि हमारा और इदारों का, यानी हमारा और फौज का एक पेज है, और इसके ऊपर इंडिया को भी बड़ी तकलीफ होती थी, दीगर लोगों को भी बड़ी तकलीफ होती थी, और बड़ी डिटेल से उन्होंने बताया। उसके अलावा उन्होंने फिर बताया कि जो माजी में हुकूमतें थीं, जो इस वक्त दोबारा हुकूमत में हैं, जो जमातें जिनकी माजी में अलग-अलग हुकूमतें थीं, अपनी हुकूमतों के दौरान उन्होंने क्या किया, डॉन लीक्स, उसके अलावा आईएसआई के हवाले से उन्होंने बताया कि जब मुंबई में हमला हुआ तो पाकिस्तान की हुकूमत ने कहा कि आईएसआई के सरबराह को आप भेज दें जनाब, उधर इंडिया भेज दें। तो कब कोई सोच सकते हैं कि इंडिया में एक मसला हुआ हो, उधर कोई हमला हुआ है, हम क्यों अपनी खुफिया एजेंसी के सरबराह को वहां पे जाके भेजें ताकि वो उससे कोई तहकीकात करें या उससे वो कुछ पूछें। क्या पाकिस्तान में जब कोई हमला होता है वो अपने रॉ के सरबराह को भेजेंगे? तो इन सारी चीजों का खान साहब ने जिक्र किया और पूरा उन्होंने एक तरह से केस बिल्ड किया, और उन्होंने कहा कि असल में मसला क्या है इन लोगों को। इनको मसला ये था कि हम तो ना कभी फौज के खिलाफ बात करते हैं, ना फिर हमारा कभी कोई ऐसा मसला रहा कि जहां पे हम कोई मेमो गेट जैसी कोई चीज सामने आए, डॉन लीक्स जैसी कोई चीज सामने आए। उसके बाद फिर उन्होंने शहबाज गिल के बयान पे आने से पहले उन्होंने फिर जो पीडीएम की क़यादत बयानात देती रही है ना, इमरान खान साहब ने वो सारे बयानात चला दिए। उन्होंने बता दिया कि देखें जनाब, ये फौज के हवाले से किस किस्म के बयानात देते रहे, और अभी जो है इनको शहबाज गिल के बयान पे बड़ी तकलीफ हो गई है। अब ये बयानात चलाने का मकसद और ये सारा जो बैकग्राउंड देने का मकसद था, जिसमें उन्होंने आईएसआई का जिक्र भी किया कि उसके हवाले से इनकी हुकूमतें क्या बातें करती रहीं, फौज के हवाले से किस किस्म की बातें करती रहीं, और पीछे मेमो गेट का बहुत सारा उन्होंने लंबा उन्होंने पूरा बैकग्राउंड दिया। वो कहने का मकसद ये था कि अवाम को बताया जा सके कि इन लोगों को फौज से कोई प्यार नहीं है। ये बुनियादी तौर पे कोशिश क्या कर रहे हैं, ये बुनियादी तौर पे कोशिश ये कर रहे हैं कि हमारी यानी पीटीआई की लड़ाई हो जाए फौज के साथ। ये हमारा सियासी मुकाबला नहीं कर पा रहे। अगर ये सियासत में आएंगे तो इनको पता है कि इनका उस तरह इनका दाल नहीं गलनी है, तो अब ये कोशिश कर रहे हैं कि इदारे के सामने हमें खड़ा कर दें और हमारी इनसे लड़ाई हो जाए, लेकिन ऐसा होना नहीं है। लेकिन उन्होंने फिर नवाज शरीफ साहब का बयान चला दिया, उसके साथ साथ उन्होंने मौलाना साहब का, बाकी दीगर मरियम बीबी का सारे बयान चला दिए, जिसकी वजह से उल्टी हुकूमत की झुपकी होगी कि अब वो जब कहेंगे कि जनाब कि इन लोगों ने ये बयान दिया, पूरी कौम ने देख लिया, जितने लोग भी सुन रहे थे वो सब सामने देख रहे हैं कि जनाब आप क्या बयान देते रहे, तो लिहाजा आपको शहबाज गिल के बयान से कोई दिल आजारी आपकी नहीं हुई, या आपका कोई उसमें जिसे कह सकते हैं कोई जेन्युइन स्टेक नहीं है। आप ये मुकदमा इसलिए कायम कर रहे हैं कि आप ये सियासी तौर पर मुकाबला नहीं कर पा रहे और आप इसको सियासी मकासद के लिए यूज कर रहे हैं। तो वो जो उम्मीद कर रहे थे ना कि एकदम से लड़ाई होगी, खान आएगा चढ़ाई कर देगा इदारों के ऊपर और ये और वो दोबारा उम्मीद इनकी जो है ना दब गई। अच्छा, आज मेरी एक बड़े सीनियर बंदे से बात हुई पीटीआई के अंदर भी, उन्होंने कहा कि हमारे पास ऐसी इत्तलात हैं कि इनकी कोशिश ये है कि कोई भी ऐसी चीज की जाए कि जहां पे एकदम से फौज को और पीटीआई को आमने सामने खड़ा कर दिया जाए, ये तासुर दिया जाए कि इन दोनों के अंदर तसादम है, और ये जान के ये कंफ्यूजन पैदा कर रहे हैं। खान साहब ने भी इसका जिक्र किया कि ये जान के कंफ्यूजन पैदा कर रहे हैं, मुख्तलिफ चीजों को फैला रहे हैं ताकि इदारे को ये तासुर दे सकें कि जनाब ये बड़ी बुरी जमात है, ये शोधा के खिलाफ बातें कर रही है, ये काम कर रही है। और शोधा के हवाले से जो हरकतें हुई वो भी आपको पता है कि ऐसी ट्वीट्स जिनको किसी ने देखा नहीं था
ان کو بنیاد بنا کے جس قسم کا باتیں کی گئی، کہا گیا کہ جناب پی ٹی آئی کی قیادت کو شہداء کی فیملیز نے منع کر دیا کہ آپ نے نہیں آنا، تعزیت پہ نہیں آنا، جنازے پہ نہیں آنا۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ خان صاحب خود جنازے کے اوپر پہنچ گئے۔ پھر اس طرح کی خبریں بہت ساری اڑائی گئیں کہ شہباز گل نے جو ہے اعتراف کر لیا ہے، پولیس کسٹڈی میں شہباز گل نے اعتراف کر لیا، اس نے کہہ دیا کہ میں نے سب کچھ عمران خان کے کہنے کے اوپر کیا ہے۔ اس طرح کی خبریں فیڈ کی گئیں اور اس طرح کی خبریں آئیں، آپ لوگوں نے بھی دیکھی ہوں گی، بڑے قابل صحافیوں نے دی ہیں اس طرح کی خبریں کہ جناب شہباز گل سب کچھ بتا رہا ہے، اس نے کہہ دیا ہے کہ عمران خان نے یہ کیا ہے۔ یہ تاثر کیوں قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی؟ اس طرح کی خبریں اس لیے لیک کی جا رہی تھی تاکہ عمران خان کے اوپر پریشر پڑے اور وہ کل آ کے کہے کہ جناب ایک تو وہ اداروں کے اوپر چڑھائی کر دے، یا پھر وہ شہباز گل کے حوالے سے کہے کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، تو یہ ہے تو وہ ہے۔ پر اینی وے وہ جو سارا کیس تھا نا، وہ خان صاحب نے اس کیس کو جناب گول ٹھپا کر کے نا اس کو ٹھپ ٹھپ کے ان کے واپس کر دیا، طے کر کے جناب یہ آپ اپنے پاس رکھیں، اور الٹا ان کے اوپر ڈال دیا ہے میاں صاحب کی اور دیگر قائدین کی جو ویڈیوز، جو بیانات انہوں نے چلا دی ہیں۔ دوبارہ پوری قوم نے دیکھا کہ یہ کس قسم کے بیانات ہماری فوج کے حوالے سے دے رہے تھے، تو لہٰذا ان کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے کہ وہ کسی اور کے اوپر تنقید کریں یا کوئی کیس بنائیں۔ اچھا، ایک اور چیز جو خان صاحب نے ذکر کی، وہ سوات کے اندر طالبان کی واپسی کے حوالے سے کے پی کے اندر، آپ کو پتا ہے کے پی کے اندر حالیہ دنوں میں ہم نے ویڈیوز دیکھی سوات کے علاقے سے، سوات منگورا یہ جو ایریا ہے، کہ وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ہمارے جو سیکیورٹی آفیشل ہیں، اس میں پولیس اور دیگر جو سیکیورٹی حساس اداروں کے سیکیورٹی افسر بھی اس میں شامل تھا، ان کو طالبان نے پکڑا ہوا ہے، ان کے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں اور ان سے کہہ رہے ہیں بھائی تم ادھر کیوں آئے ہو، ان سے وہ ایک طرح کی تفتیش کر رہے ہیں۔ یہ بڑی پریشان کن صورتحال تھی، اب پتہ نہیں تھا کہ یہ ویڈیو اصلی ہے یا نہیں ہے۔ اب اس کے حوالے سے بین الاقوامی میڈیا بھی رپورٹ کرنا شروع ہو گیا ان ویڈیوز کو، اور وائس آف امریکہ نے اس کے حوالے سے رپورٹ کیا ہے، دیگر میڈیا کے اندر بھی یہ چیزیں اب رپورٹ ہو رہی ہیں کہ طالبان وہاں پہ واپس آنا شروع ہو گئے۔ اچھا، وائس آف امریکہ کی جو خبر ہے اس کے مطابق جناب وہاں پہ ایک مقامی صحافی ہے، اس کی طالبان سے بات ہوئی اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستانی حکام کے ساتھ ایک معاہدے کے تحت اس ایریے کے اندر آئیں، ہمیں کہا گیا کہ آپ آئیں، آپ یہاں پہ آ کے آرام سے رہ سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی معاہدے کے تحت آئے ہیں تو یہ کون سا معاہدہ ہے کہ جہاں پہ ہمارے اپنے پولیس افسر، ہمارے فوجی نہیں جا سکتے، وہ جائیں گے تو طالبان ان کو پکڑ لیں گے، ان کی ویڈیوز بنائیں گے اور پوری دنیا میں پاکستان کی سبکی کروائیں گے؟ یہ کون سا معاہدہ اور یہ کس نے معاہدہ کیا اگر اس میں صداقت ہے؟ تو یہ اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، اور خان صاحب نے بھی یہ کہا کہ وہاں پہ ہماری حکومت کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، وزراء کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، دیگر بھی وہاں پہ میری لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے بتایا کہ بھتے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور تاثر یہ مل رہا ہے کہ جیسے عمران خان کی حکومت کو وہاں پہ کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور جتنی مشکل سے وہاں پہ آپ کو پتا ہے دہشت گردی کے اوپر قابو پایا گیا تھا اور وہاں سے لوگ بھاگ کے چلے گئے تھے، اب وہاں پہ لوگ واپس کس طرح آ گئے؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اس لیے کہ اس ایریا کے قریب بارڈر تو ہے نہیں ہے، پھر بارڈر کے اوپر فینسنگ ہے، راستے میں چیک پوسٹ ہیں، بہت مطلب بڑا وہاں پہ ایک سیکیورٹی کا سسٹم ہے، اور ہمیں تو بار بار یہی بتایا گیا تھا کہ ان کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اچانک اس ایریے کے اندر ان لوگوں کا واپس آنا، وہاں پہ پھر اس طرح کے حملے ہونا، پھر افغانستان کے اندر کارروائی ہونا، اور آپ کو پتا ہے کہ پھر دوبارہ وہ جو دہشت گردی کی جنگ لگتا ہے کہ دوبارہ زندہ ہو رہی ہے، ہماری شہادتیں بھی ہوئی ہیں، ریسنٹلی حملے بھی ہوئے ہیں وہاں پہ سیکیورٹی فورسز کے اوپر آج کل کے دنوں میں ہی، وہ ہم نے بھی رپورٹ بھی کیے تھے، آپ کے ساتھ شیئر بھی کیے تھے۔ تو اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اچانک کس طرح طالبان وہاں پہ پہنچ گئے ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کیا ان کو کسی معاہدے کے تحت لایا گیا ہے جس طرح وہ کلیم کر رہے ہیں، جس طرح وائس آف امریکہ کی جو خبر ہے وہ یہ کلیم کر رہی ہے کہ ان کو معاہدے کے تحت یہاں پہ لایا گیا؟ اچھا، یہ خبر میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں کہ مقامی صحافی نے وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایک اکثریت پسند نے انہیں بتایا کہ یرغمال بنائے گئے سیکیورٹی اہلکار ان شدت پسندوں سے مبینہ معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ان کے علاقے میں داخل ہوئے تھے۔ ان کے بقول عسکریت پسند نے انہیں بتایا کہ وہ اور ان کے ساتھی جو ہے پرتشدد نہیں ہیں، لیکن جو طالبان ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ایریا ہے اس میں ایک معاہدے کے تحت ہمیں کہا گیا تھا کہ آپ کو نہیں چھیڑا جائے گا، آپ یہاں پہ آرام سے رہ سکتے ہیں اور کوئی بھی آ کے آپ کو تنگ نہیں کرے گا۔ تو اب کس نے یہ ان سے معاہدہ کیا، کس نے ان کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دی؟ اور پھر وہ ایک جو ہے حساس ادارے کا افسر تھا، ایک اور ساتھ اس کے کوئی جوان تھا، ایک پولیس افسر بھی تھا جس کو زخمی حالت میں دیکھا جا سکتا ہے اس ویڈیو کے اندر، ان سب کو پھر مقامی جرگہ بلایا گیا اور اس کے تھرو ان کو ریلیز کروایا گیا۔ لیکن یہ کون لوگ ہیں جو پاکستان کی ریاست کے اندر آ کے ہمارے
अफसरान को एकदम से इन्होंने अपने कब्जे में ले लिया, उनकी वीडियोस बना दी और हमें पता ही नहीं है। अगर ये सब कुछ सच है, जिस तरीके से रिपोर्ट हो रहा है, जिस तरीके से सामने आ रहा है, तो अगर टीवी के ऊपर कोई बंदा बात करे तो उसके ऊपर तो हमारी पूरी रियासत जो है वो खड़ी हो जाती है। रियासत से मेरी मुराद हमारी हुकूमत। लेकिन इस मसले के ऊपर अभी तक कोई नोटिस नहीं लिया गया। क्या यहाँ पे कोई नेशनल सिक्योरिटी का मसला नहीं है, दीगर मसाइल नहीं है? पर एनीवे, हो सकता है आने वाले दिनों में कोई चीजें क्लियर हों, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि उस इलाके के अंदर लोगों ने भी एहतजाज किया है, वहां पे तालिबान की वापसी शुरू होगी। और ये सब के लिए एक बहुत बड़ा मुहिमा है कि ये कैसे हो रहा है, ये कैसे मुमकिन हो पा रहा है कि वहां पे तालिबान वापस आ रहे हैं। क्या उनको कोई मुकामी मदद हासिल है? क्या हुकूमत की जो मुकामी हुकूमत है उसकी कोई कोताही है, या बॉर्डर के ऊपर कोई सिक्योरिटी लैब्स है? पर एनीवे, उम्मीद है कि इस हवाले से मजीद चीजें सामने आएंगी। ऑफिशियल सतह के ऊपर इसको क्लैरिफाई किया जाएगा। जब हुकूमती मौक़िफ़ आएगा तो चीजें शायद क्लियर हो सकें। लेकिन ये एक बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है, और यही वजह है कि खान साहब ने भी आज अपनी स्पीच के अंदर इसका जिक्र किया। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। बहुत जल्दी आपसे दोबारा मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।